क्या आप जानते हैं कि जमीन पर मौजूद पानी कहां से आया? हम रोज पानी इस्तेमाल करते हैं, मगर इसकी असल कहानी अरबों साल पुरानी है। आज हम जानेंगे कि हमारी जमीन का पानी कैसे वजूद में आया। क्या ये पानी जमीन के अंदर बना था या खला से आया था? ये तहकीक साइंस की सबसे हैरत अंगेज कहानियों में से एक है। आइए इस हैरत अंगेज सफर का आगाज करते हैं। कहानी शुरू होती है 4.6 अरब साल पहले, जब सूरज भी नहीं बना था। एक गैस और गिर्द के बादल में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ने मिलकर इब्तिदाई पानी तश्कील दिया। ये पानी बर्फ की बारीक तहों की सूरत में खला में मौजूद था। यानी पानी सूरज और जमीन दोनों से पुराना है। साइंसदानों के मुताबिक यही कदीम पानी आज तक हमारे सयारे में मौजूद है। ये थ्योरी 2014 की स्टडी से साबित होती है कि पानी सूरज से भी पहले बना था। इब्तिदाई पानी बर्फ की शक्ल में खला में सफर करता रहा। जब सूरज बना तो उसके गिर्द एक घूमता हुआ डेसिक वजूद में आया। इसी डिस्क ने आगे चलकर सयारे बनाए, जिनमें जमीन भी शामिल है। मगर उस वक्त जमीन पर पानी नहीं था। नई जमीन आग के गोले की तरह थी, जहां पानी फौरान भाप बन जाता। तो फिर हमारे समंदर कहां से आए? एक नजरिया कहता है कि पानी खला से आया। दूसरा नजरिया कहता है कि पानी जमीन के अंदर से निकला। हकीकत क्या है? आइए दोनों नजरियात को समझते हैं। इब्तिदाई निजाम शमसी में लाखों चट्टानी अजसाम जमीन से टकरा रहे थे। इनमें ऐसे सयारचे शामिल थे जिनमें पानी बर्फ की शक्ल में मौजूद था। जब ये जमीन से टकराते तो पानी छोड़ते जाते। कुछ लोग समझते थे कि ये पानी दमदार सयारों से आया, मगर मुतालियात से मालूम हुआ कि दमदार सयारों का पानी जमीन से नहीं मिलता। इन शहाबों में मौजूद पानी तकरीबन जमीन के समंदरों जैसा है। जमीन के पानी से सबसे ज्यादा मुशाबिहत कार्बोनेसिस शहाबों में पाई गई। लिहाजा ज्यादातर साइंसदान मानते हैं कि पानी शहाबों से आया। लेकिन यह पूरी कहानी नहीं है। दूसरा नजरिया कहता है कि पानी जमीन के अंदर से भी पैदा हुआ। ये हाइड्रोजन ऊपर उठकर ऑक्सीजन से मिली और पानी की भाप बनी। लाखों साल तक ये भाप आसमान में जमा होती रही। जैसे जैसे जमीन ठंडी हुई, भाप बारिश में बदल गई। बारिश इतनी ज्यादा हुई कि जमीन की पहली समंदर बन गए। कदीम क्रिस्टल भी साबित करते हैं कि 4.5 अरब साल पहले पानी मौजूद था। 2015 की एक तहकीक के मुताबिक मेंटल में मौजूद हाइड्रोजन भी पानी का हिस्सा बती। यानी पानी सिर्फ खला से नहीं आया, कुछ हिस्सा जमीन ने खुद भी बनाया।
یہ دونوں ذرائع مل کر ہمارے سمندر بناتے ہیں۔ آج کے ماہرین اسے دوہرا ماخذ کہتے ہیں، اور یہی نظریہ سب سے زیادہ قبول کیا جاتا ہے۔ زمین کے ٹھنڈا ہونے کے بعد بارش ہزاروں سال تک جاری رہی۔ یہ بارش سطح کو بھر کر عظیم قدیم سمندر میں بدل گئی۔ پانی نے زمین کی شکل بدلی، وادیاں اور دریا بنائے۔ سمندر ہماری زمین کے ماحول کو مستحکم بھی بناتے ہیں۔ یہ پانی زمین کی زندگی کا آغاز بھی بننے والا تھا۔ ایک وقت تھا جب پوری زمین سمندر کے نیچے تھی۔ یہ عالمی سمندر مستقبل کی تمام زندگی کا گھر تھا۔ آئیے دیکھتے ہیں پانی نے زندگی کیسے شروع کی۔ پانی کی خاصیت ہے کہ یہ مادوں کو گھول سکتا ہے۔ یہی خصوصیت زندگی کی کیمیائی بنیاد ہے۔ قدیم سمندروں میں مالیکیول ملے اور پیچیدہ مرکبات بنے۔ یہی مرکبات آگے چل کر پہلی زندگی میں بدل گئے۔ زندگی کا آغاز پانی کے بغیر ممکن ہی نہیں تھا۔ پانی نے درجہ حرارت کو بھی متوازن رکھا۔ اس نے خطرناک شعاعوں سے بھی ابتدائی زندگی کو بچایا۔ یوں پانی نے زندگی کی پہلی بنیاد رکھی۔ آج بھی زندگی پانی ہی پر قائم ہے۔ مگر کیا زمین ہی واحد سیارہ ہے جہاں پانی ہے؟ آج ہم جانتے ہیں کہ کائنات میں پانی بہت عام ہے۔ مریخ پر پانی کی موجودگی کے آثار مل چکے ہیں۔ یوروپا اور اینسلیڈس کے نیچے سمندر چھپے ہوئے ہیں۔ کچھ دور دراز سیاروں کے فضاؤں میں پانی کی بھاپ بھی ملی ہے۔ یہ سب ثبوت بتاتے ہیں کہ پانی صرف زمین کا نہیں، پانی کائنات میں پھیلا ہوا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ زندگی شاید کہیں اور بھی موجود ہو۔ ہم صرف پہلے قدم پر ہیں، ابھی بہت کچھ جاننا باقی ہے۔ مگر ایک چیز واضح ہے، پانی کائنات کی بنیاد ہے۔ تو پانی کہاں سے آیا؟ کچھ آسمان سے آیا، کچھ زمین نے پیدا کیا۔ ہر بوند اربوں سال کا سفر طے کر کے آپ تک پہنچی ہے۔ یہ واقعی ایک کائناتی کرشمہ ہے۔ دیکھنے کا شکریہ۔ علم کی اس سفر کو جاری رکھیں۔ ہر قطرے کی ایک کہانی ہے، اسے سمجھنا ہمارا فرض ہے۔